रिकॉर्डिंग के थ्रू करूँगा और ये रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दी है, ठीक है। और हमारा ये रिकॉर्डेड लेक्चर हमारा नेक्स्ट जिन्होंने स्टूडेंट्स ने नहीं इस ऑनलाइन क्लास को अटेंड किया वो इसमें इंक्लूड होंगे। एक और बात बता दूं, रिवाइज के लिए जो अगर लेक्चर दिए गए तो रिवाइज हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि अब जो स्टूडेंट्स नहीं आ रहे ऑनलाइन लेक्चर के अंदर या ऑनलाइन क्लासेस नहीं ले रहे हैं, अगर वो ये बाद में क्लेम करते हैं कि सर इस तरह से जो है वो मैंने अभी रिकॉर्डिंग इसलिए की हुई है ताकि वो भी इस हवाले से देख लें, सुन रहे हैं कि क्या एक्चुअली बात हो क्या रही है। तो अब उनसे ये कहना कि भाई सर हमें तो अभी कुछ नहीं आता या हमें कुछ बताया नहीं गया, हमें प्लान नहीं किया गया, तो ये जो ऑनलाइन लेक्चर हवा आप ही को लिए गए, वरना वीडियो लेक्चर भी शेयर करवा दिए जाते हैं। मैंने बहुत सारे लेक्चर में मैंने इस बारे में बात की गई। तो यहाँ पर आपने इस ऑनलाइन लेक्चर को अटेंड करना है, क्वेश्चन जो भी हो यहाँ पे पूछना है। वो आप अपने टॉपिक से रिलेटेड पूछ सकते हैं, वो आप अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड पूछ सकते हैं, वो जो है वो यूनिवर्सिटी के हवाले से है, जो आप लोगों के हवाले से एग्ज़ाम्स या असाइनमेंट्स के हवाले से जो है या रिजल्ट के हवाले से जो चीज़ें हैं वो आप पूछ सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। इसीलिए ऑनलाइन जो है वो सेशन कंडक्ट करवाया जा रहा है। बाकी जो नहीं आ रहे उनको ये वीडियो लेक्चर्स भी शेयर करवा दिए जाते हैं गूगल क्लासरूम पर, और अगर वो गूगल क्लासरूम पे देखते हैं तो उनका कोई क्वेश्चन बनता है तो वो इस क्लास में ऑनलाइन आकर पूछ सकते हैं। अच्छा, अब मुझे ये बताएं कि ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए आपको मुश्किल तो नहीं लग रही, इसमें कुछ ऐसा तो नहीं लग रहा कि जी ये हमें मुश्किल करेगी? थ्योरेटिकल टॉपिक्स हैं, अभी सिर्फ थ्योरेटिकल करना है काम, बाकी इंशाल्लाह जो है वो हम उसके जो आगे हम पढ़ने जा रहे हैं टॉपिक उसमें कुछ न्यूमेरिकल भी आएंगे। तो लाजमी बात है इन चीज़ों को क्लियर करेंगे तो ही आगे वाले टॉपिक्स की समझ आएगी, ठीक है। मैं भी अटेंडेंस ले लेता हूँ आप लोगों की साथ में ज्वाइन करके, तो ये अटेंडेंस में शेयर भी कर देता हूँ। अच्छा, ये अटेंडेंस बाकायदा मैं ग्रुप में शेयर करता हूँ, जो हमारा फैकल्टी ग्रुप है, ताकि बताया जाता है कि ये स्टूडेंट्स जो है वो हमारी क्लास अटेंड कर रहे हैं। बाकी क्वेश्चन पूछे ऑपरेटिंग सिस्टम के, मैंने जो है वो नोट्स जो है वो आपको स्लाइड्स साथ साथ शेयर कर रहा हूँ, और आपको मैंने बुक भी बताई हुई है आईटी सीरीज़ की, आपने बुक परचेज़ कर लेनी है। अगर परचेज़ ना करें तो यहाँ आपको अपने किसी फ्रेंड के पास, या ज़्यादातर उन स्टूडेंट्स के पास होते हैं जिन्होंने बीएससी की हुई है, वो भी पढ़ते हैं, और जो आपके फ्रेंड्स हैं ओल्ड फ्रेंड्स उनसे भी आप पूछ सकते हैं। ये मिल जाती है, इजीली अवेलेबल है। आईटी सीरीज की ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम से ये है, ब्लू कलर का इसका जो है वो टेक्स्ट का कलर है, मतलब आप उसको आसानी से पहचान लेंगे कि जी हमारी आईटी सीरीज की बुक है, और इसी में से टॉपिक्स को पढ़ाया जा रहा है। बाकी जो स्लाइड्स है वो भी यही इसी टॉपिक्स की बनी हुई, इसी बुक से रिलेटेड बनी हुई है, तो वो भी आप उससे भी हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। और मैं क्लास ज्वाइन करता हूँ, उसके बाद अटेंडेंस लेते हैं, और अटेंडेंस लेने के बाद मैं टॉपिक की तरफ ये हो गया अटेंडेंस, ठीक है। अब चलते हैं अपने ओके, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है प्रोसेस के हवाले से, और आज हम पढ़ेंगे कि प्रोसेस की कितनी स्टेट्स होती हैं और किस तरह से एक प्रोसेस एग्जीक्यूशन के लिए जो है वो प्रोसेसर के पास आता है और वहाँ से वो टर्मिनेट होता है, ठीक है। कुछ टर्मिनोलॉजीज आपने समझनी है, उस टर्मिनोलॉजीज के हवाले से बात करनी है, तब जाकर आपको इसके हवाले से टॉपिक की बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो यहाँ से मैं व्हाइट बोर्ड स्क्रीन की तरफ जाता हूँ और यहाँ से आपको इस हवाले से स्टार्ट करते हैं। ओके जी, प्रोसेस है, लास्ट टाइम मैंने प्रोसेस की डेफिनेशन भी वर्बली बताई थी, आज मैं इसको ऐड कर लेता हूँ कि बेसिकली प्रोसेस होता क्या है। अगर आप प्रोग्राम इन एग्जीक्यूशन इज नोन एज प्रोसेस, ठीक है।
آپ سے کوئی بھی پوچھے کسی بھی حوالے سے پوچھے تو آپ کو اس کی ڈیفینیشن کلیئر ہونی چاہیے کہ بیسیکلی یہ ایک پروگرام ہوتا ہے. پروگرام کیا ہوتا ہے؟ پروگرام وہ سیٹ آف انسٹرکشن ہوتی ہیں جو ایگزیکیوشن کے لیے ایک پروسیس کے پاس جاتی ہے. تو اگر ہم پروگرام کو دیکھیں تو ہمارے پاس پروگرام بھی ایک طرح کا پروسیس بھی ایک طرح کا پروگرام ہے جو ایگزیکیوشن میں پروسیسر کے پاس چلے جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ ساری انسٹرکشن ایک پروسیس لے کر جا رہا ہوتا ہے. ایک سمپل ورڈنگ میں اگر میں بات کروں تو وہ ساری انسٹرکشن جو ہے وہ ایک پروسیسر کے پاس جاری ہوتی ہیں تاکہ وہ اس پروگرام کا پروسیس کر سکے. اگر آپ دیکھیں تو بہت سارے ہمارے پروسیسز ہمارے سی پی یو کے اندر ایگزیکیوٹ ہو رہے ہوتے ہیں، کچھ کیلکولیٹ بھی کیے جا رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، جسٹ لائک اگر آپ کو اس کو میتھمیٹیکلی کچھ پروسیس دیتے ہیں یا پھر اس کے حوالے سے انسٹرکشن اس کے پاس جاتی ہیں تو وہ اس کو کیا کرتا ہے، پہلے اس کے اوپر ورکنگ کرتا ہے، اس کے اوپر پھر امپلیمنٹ، پھر بعد میں اس کو آخر پہ جا کر اس کو ایگزیکیوٹ کرواتا ہے جب اس کے پاس اس کا انفارمیشن آ جاتی ہے. جیسے آپ ایک پروسیس ہم جاوا میں پروگرام رائٹ کرتے ہیں تو ہوتا یہ ہے کہ جو بھی انسٹرکشن ہماری کوڈ کی جا رہی ہوتی وہاں پر اس نے آگے جا کر ایگزیکیوٹ ہونا ہے اور ایگزیکیوٹ آؤٹ پٹ کی فارم میں ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے. تو کیونکہ ہم پروگرام ہائی لیول لینگویج میں کر رہے ہوتے ہیں، جو اس کا کمپائلر ہے اس کو مشین لینگویج یا لو لیول لینگویج میں جا کر اس کو کنورٹ کرتا ہے. اس کے بعد پھر ہمیں آؤٹ پٹ بھی جو ہے وہ کنورٹ کر کے ہی ہائی لیول لینگویج میں ڈسپلے کی جاتی ہے. تو اب ہوگا کیا کہ اگر ہم پروسیس کے حوالے سے بات کریں تو بیسک یونٹ ہمارے پاس جو ہے جو ریسورس ایلوکیشن کے ہیں وہ آپریٹنگ سسٹم ہے. جیسے فار ایگزامپل اگر ہم بات کریں کہ اگر آپ کوئی پروسیس ایک ایگزیکیوشن میں لے کر آنا چاہتے ہیں تو آپ کو کمپوننٹس کے حوالے سے ڈیل کرنا پڑتا ہے. آپ کی ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائسز کون کون سی ہیں، آپ کی انسٹرکشن کس ٹائپ کی ہے، اور آپ کا مینلی پروگرام بن کس لیے رہا ہے. تو یہ سارا کام اس سب کو مینیج کرنے کے لیے یا ان سب کی جگہوں پر ایلوکیٹ کرنے کے لیے کہ یعنی کہ اگر ان پٹ آ رہی ہے تو اس کو آؤٹ پٹ میں ڈسپلے کروانے کے لیے سارا کام آپریٹنگ سسٹم کا ہوتا ہے. آپریٹنگ سسٹم کیا کرتا ہے، وہ ریسورس ایلوکیٹ کر رہا ہوتا ہے. بات یاد رکھیے گا، اگر آپ سے دیکھیں سننے کے یہ بیسک یونٹ جو ہے ہمارا ریسورس ایلوکیشن کا وہ کیا ہے، آپریٹنگ سسٹم ہے. یونٹ آف ریسورس ایلوکیشن از آپریٹنگ سسٹم. ٹھیک ہے، یا آپ یہ کہہ لیں کہ جو ہمارا از ان، کیونکہ بیسکلی آپریٹنگ سسٹم کے اندر ہی سارا کچھ ہو رہا ہوتا ہے تو ہم اس کو دی بیسک یونٹ آف ریسورس ایلوکیشن ان این آپریٹنگ سسٹم. تو آپریٹنگ سسٹم کے اندر ہی آپریٹنگ سسٹم بیسیکلی اس کو مینیج کر رہا ہوتا ہے، آپ یہ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اوکے جی، آگے ہم آہستہ اس کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. دیکھیے جب بھی ایک پروسیس سٹارٹ ہوتا ہے اس کا ایک سٹارٹنگ اور اینڈنگ پوائنٹ ہوتا ہے. جب وہ سٹارٹ ہو رہا ہوتا ہے تو انسٹرکشنز لے رہا ہوتا ہے، جب اینڈ ہوتا ہے تو اس کی ساری انسٹرکشنز جو ہے وہاں سے ختم کی جاتی ہیں. تو جو بھی ایک پروسیس ہوتا ہے اس نے مسٹ ایگزیکیوٹ ہونا ہے. ٹھیک ہے، کیسے ایگزیکیوٹ ہوگا اس کی ڈیفرنٹ ٹیکنیکس ہیں. ٹھیک ہے، وہ آگے ہم جا کر پڑھیں گے. اگر اس کو آپریٹنگ سسٹم کیسے اسکیجول کرتا ہے یہ بھی اسی کا کام ہے. اس اسکیجولنگ کے حوالے سے ہم آگے جا کر ٹاپکس کے حوالے سے پڑھیں گے، اس لیے میں بھی نہیں رائٹ کرا کیونکہ اس چیز کو ہم نے ان ڈیٹیل، ان ٹاپکس کو ہم نے بڑا ان ڈیٹیل پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، اسکیجولنگ کے حوالے سے بھی ہم نے ان ڈیٹیل پڑھنا ہے اور پروسیس ایلوکیشن کے حوالے سے بھی ہم نے ان ڈیٹیل آگے فردر ٹاپکس میں پڑھنا ہے. تو یہ تو اس حوالے سے بات ہوگی. اچھا، اگر ہم بات کر رہے ہیں کہ اگر ہمارے پاس اسٹیٹس کے حوالے سے بات کریں، آج ہم نے جسٹ اس طرح اتنی پتہ کیا کہ اگر آپ کوئی بتا دے کہ پروسیس ہوتا کیا ہے تو آپ پروسیس کی ڈیفینیشن لکھیں گے، پھر بتایا کہ جو بیسک یونٹ ہوتا ہے ریسورس ایلوکیشن کا وہ کمپیوٹر سسٹم آپریٹنگ سسٹم کے اندر ہوتا ہے اور وہی سارے پروسیسز کو مینیج کر رہا ہوتا ہے. ہر ایک پروسیس کا سٹارٹنگ اور اینڈنگ پوائنٹ ہوتا ہے اور جب بھی ہر ایک پروسیس نے ایوری پروسیس مسٹ بی ایگزیکیوٹ ان اے سسٹم. تو کوئی پروسیس جو ہے وہ ایسے ختم نہیں ہوتا ہے، اس کو مسٹ ایگزیکیوٹ ہونا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اچھا ایک تو یہ بات ہو چکی. اس کے بعد ہم آگے نیکسٹ بات کرنے جا رہے ہیں پروسیس اسٹیٹس کے حوالے سے.
تو پروسیس اسٹیٹس ہمارے پاس کیا کون کون سی ہے آج اس کے حوالے سے بات کریں گے اور اس سے ریلیٹڈ ہم ایک ٹاپک جو ہے وہ ڈائیگرام بھی دیکھیں گے. تو پروسیس اسٹیٹس، کن اسٹیٹس سے ایک پروسیس ایگزیکیوشن میں آتا ہے، مطلب کہ کون کون سی ایسے درجے ہیں جن پر جو ایک پروسیس جو ہے وہ گزرتا ہے یا کہنے کہ وہ ان کا سامنا کرتا ہے ان اسٹیٹس کا. تو سب سے پہلے اگر آپ دیکھیں تو ایک پروسیس جب اپنی انسٹرکشن لے کر جا رہا ہوتا ہے تو وہ سب سے انیشلی لیول پر وہ آپ سمجھ لیں جب وہ کریٹ کیا جاتا ہے تو جو اس ٹائم کی جو اسٹیٹ ہوتی ہے اس اسٹیٹ کو ہم بولتے ہیں نیو. یعنی کہ وین پروسیس از کریٹڈ، ٹھیک ہے، اٹ از ان نیو اسٹیٹ، ٹھیک ہے. تو اس ٹائم اس کو ہم کہیں گے کہ یہ اس جو ہے وہ نیو اسٹیٹ کے اندر موجود ہے. یہ اس کی ایک آپ سمجھ لیں پروسیس چلنے کے لیے ایک اسٹیٹ ہے. یعنی کہ ایک پروسیس کریٹ ہو چکا، اس کو ہم نے نیو کا نام دے دیا. دوسرا جو اس کا اسٹیٹ ہوتی ہے کہ جب ایک پروسیس کریٹ کر دیا گیا ہے تو اب اس نے ایگزیکیوٹ ہونا ہے. ایگزیکیوشن ہونے سے پہلے اس نے ایک رننگ اسٹیٹ میں جانا ہے، ایک رننگ پروسیجر کے مطابق جانا ہے. رننگ میں کیا ہوتا ہے کہ اس کے اوپر فردر جو ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں اس کے اندر آپریشنز پرفارم کیے جا رہے ہوتے ہیں. وہ آپریشنز کون سے ہو رہے ہوتے ہیں، جیسے اب میں نے آپ کو بتایا ارتھمیٹک ہو سکتے ہیں، وہ لاجیکل ہو سکتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب ایک اسٹیٹ نیو اسٹیٹ سے ایک پروسیس نیکسٹ اسٹیٹ میں جا رہا ہوتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے، ایک رننگ اسٹیٹ میں ہوتا ہے. تو یہاں سے ہم اس کی ایک رننگ اسٹیٹ کا لکھ دیتے ہیں، ٹھیک ہے. یہاں ہمارے پاس رننگ اسٹیٹ آ جائے گی. اوکے، آگے جب کیونکہ اب ہمارا جو پروسیس ہے وہ رننگ اسٹیٹ کے اندر موجود ہے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر ارتھمیٹک اور لاجیکل آپریشنز پرفارم کیے جا رہے ہیں اس آپریشن کے مطابق جو جیسے وہ انسٹرکشن لے کر آیا ہے. اب کہیں ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم ایک پروسیس کو کچھ دیر کے لیے، کچھ سیکنڈز کے لیے ہم اس پروسیس کو روک دیتے ہیں. یعنی کہ اس کو کہتے ہیں کہ بھئی آپ ابھی تھوڑی دیر کے لیے انتظار کریں، اگلا ایک نیا پروسیس ہم اس کو لے کر آ رہے ہیں، اس کو پہلے ایگزیکیوٹ ہونے دیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک پروسیس جو ہے وہ ویٹنگ سٹیٹ کے اندر بھی چلے جاتا ہے. یعنی کہ ویٹنگ سٹیٹ میں کیوں جاتا ہے، جب کہ کوئی نیا پروسیس اس سسٹم کے اندر انکلوڈ ہوتا ہے اور اس کو پرائورٹی کے حساب سے پہلے ہی ایگزیکیوٹ کروانا چاہتے ہیں، تو جو پچھلے والا جو پروسیس ہوتا ہے اس کو ویٹنگ سٹیٹ کے اندر لے کر آیا جاتا ہے. اور یہ سارا کام آپریٹنگ سسٹم ہی مینیج کر رہا ہے. یہ میں پہلے بتا دوں کہ آپریٹنگ سسٹم نے تمام پروسیس سٹیٹس کو مینیج کرنا ہے. آگے نیکسٹ آ جاتا ہے کہ اگر آپ کا جو ایک پروسیس ہے وہ ویٹنگ سٹیٹ میں چلے جاتا ہے تو دوبارہ اس نے ایگزیکیوشن میں جانا ہے. تو ایگزیکیوشن میں آنے کے لیے اس کو دوبارہ ایک سٹیٹ میں لے کر جایا جاتا ہے جس کا نام ہوتا ہے ریڈی سٹیٹ. ریڈی سٹیٹ کے بعد اب وہ فائنلی اب جب کیونکہ دوبارہ سے اس نے ایگزیکیوٹ ہونے کے لیے چلے جانا ہے، تو جب ایگزیکیوٹ ہونے کے لیے جائے گا تو دوبارہ سے وہ رننگ میں جائے گا. رننگ کے بعد اب کیا ہوگا کہ اس کو فائنلی پھر ٹرمینیٹ کر دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اب وہ ویٹنگ سٹیٹ کے اندر نہیں رہے گا بلکہ اس کو فائنلی ٹرمینیٹ کر کے وہاں سے اس کی ایگزیکیوشن کو ختم کر دیا جائے گا. سمجھ آ گئی؟ یعنی وہاں سے آپ کا جو پروسیس ہوگا وہ ختم ہو جائے گا اور وہ اس کی جتنی بھی سٹیٹس تھیں جو جہاں جہاں سے یہ ہو کر آتے رہے گے وہ بھی اس کے ساتھ ختم کر دی جائیں گی. تو بڑا آسان طریقہ تھا سمجھنے کا. دوبارہ سے میں بتا دیتا ہوں کہ اگر ایک پروسیس کا نام کیا، اگر آپ کوئی آپ سے پوچھے کہ واٹ از پروسیس، وائبا میں پوچھ لے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک پروگرام جو ایگزیکیوشن میں ہوتا ہے اس کو پروسیس کرتے ہیں. بیسیکلی آپریٹنگ سسٹم ہی اس کو مینیج کر رہا ہوتا ہے. ہر ایک پروسیس کا سٹارٹنگ اور اینڈنگ پوائنٹ ہوتا ہے. کوئی بھی پروسیس جو بھی سسٹم میں موجود ہوتا ہے اس نے مسٹ ایگزیکیوٹ ہونا ہے، یعنی کہ ٹرمینیٹ ہونا ہے. ایگزیکیوشن کا نام میں اب ٹرمینیٹنگ میں لے کے جا رہا ہوں، یعنی کہ ختم ہو جانا، وہاں سے اپنی آؤٹ پٹ ڈسپلے کروا دینا. ایک اور اگر آپ سے پوچھ لیا جائے اسٹیٹس کے حوالے سے، جب بھی ایک نیا پروسیس کریٹ کیا جاتا ہے تو وہ ایک نیو اسٹیٹ کے اندر ہوتا ہے. اب رننگ اسٹیٹ کیا ہوتی ہے، جب ایک پروسیس نیو اسٹیٹ سے آگے نیکسٹ اسٹیٹ پہ جا رہا ہوتا ہے تو اپنی انسٹرکشن کے
को साथ लेकर जा रहा होता है। वहां पर जाकर उसके ऊपर ऑपरेशंस परफॉर्म किए जा रहे होते हैं। वो अरिथमेटिक ऑपरेशंस भी हो सकते हैं, वो लॉजिकल ऑपरेशंस भी हो सकते हैं। इन केस अगर कोई नया प्रोसेस आ जाता है तो उस पुराने वाले या उस पिछले वाले प्रोसेस को कुछ देर के लिए वेटिंग स्टेट में रखा जाता है। वेटिंग स्टेट क्या होती है कि जब तक वो नया प्रोसेस जो जिसको प्रायोरिटी दी गई है वो ना एग्जीक्यूट हो जाए, आप इंतजार करें। इंतजार करने के बाद दोबारा से अपने आप को रेडी स्टेट में लेके जाए। रेडी स्टेट में जाने के बाद फिर आप फाइनली दोबारा से रनिंग में जाकर टर्मिनेट हो जाएंगे। अच्छा, इसकी एक डायग्राम बनाई जाती है और इसकी डायग्राम बनाना मस्ट है, ठीक है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि लॉन्ग क्वेश्चन आ जाए कि डिफाइन प्रोसेस, राइट सम स्टेट्स ऑफ प्रोसेस एंड शो देयर स्टेट्स इन डायग्राम। जो डायग्राम के अंदर आपने इसको रिप्रेजेंट करना है तो वो कैसे रिप्रेजेंट करना है ये आज अभी आपके सामने एक और इस तरीके से मैं इसकी जो है वो ड्राइंग बोर्ड पे ही मैं सारी चीजों को बता देता हूँ। अच्छा, अब डायग्राम बनाने के लिए होगा क्या कि आपने ये ओवल शेप्स लेनी है इस तरह से, ठीक है। इसके जो है वो बॉर्डर काफी बड़ा है, आइए बस ये वाला बॉर्डर इस्तेमाल करते हैं जी, ये बॉर्डर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेट जो है, अभी हम फर्दर वन बाय वन सारी स्टेट्स को पढ़ते जाएंगे। ये फर्स्ट स्टेट होगी, ये सेकंड स्टेट होगी, ये थर्ड स्टेट होगी इसकी, ठीक है। और ये इसकी क्या होगी, फोर्थ स्टेट होगी। और लास्ट स्टेट हमारे पास यहाँ फिफ्थ स्टेट में जाके बनेगी, ठीक है। तो ये हमारे पास जो है वो 5 स्टेट्स हमने इस तरह से ड्रॉ कर दी है। ये ओवल शेप में बनाई है, ठीक है। आप भी इसी तरह से बनाएंगे। सबसे पहली स्टेट हमारी कौन सी थी, न्यू की, जहां पर प्रोसेस क्रिएट हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आप न्यू स्टेट लिख देंगे, इसको स्मॉल में ही लिख लेते हैं। ओके जी, आगे नेक्स्ट हमारे पास जो स्टेट आगे नेक्स्ट हमने भी पढ़ी थी वो स्टेट थी रेडी की, ठीक है। यहाँ पर हम रेडी स्टेट के हवाले से लिख देते हैं, ये आगे रेडी स्टेट। नेक्स्ट स्टेट हमने जो बात की थी कि रेडी स्टेट के बाद अगर प्रोसेस को वेटिंग मतलब उसको रोका नहीं जाता, यानी कि उसको फर्दर ही प्रोसेस करवा दिया जाता है, तो उसने फौरन ही रेडी स्टेट के बाद रनिंग में जाना होता है। अगर रनिंग में नहीं जाता एक प्रोसेस तो उसका क्या होगा, उसको अगर आप कोई नया प्रोसेस उसको आकर कहते हैं कि भाई आप रुको, मुझे पहले प्रोसेस होने दो, तो हम क्या करेंगे, यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करेगा, उसको वो वेटिंग स्टेट में ले जाएगा। वेटिंग स्टेट में जाकर यहाँ पर वो इसका इंतजार करेगा कि भाई हाँ जी, वेटिंग स्टेट में जब तक मैं एग्जीक्यूट नहीं होता, मेरा आपने यहाँ इस स्टेट में रहकर इंतजार करना है, ठीक है। तो ये प्रोसेस कुछ सेकंड्स के लिए, सेकंड्स की गेम होती है। मैंने बताया था कि हमारी प्रोग्राम की या प्रोसेसर की एग्जीक्यूशन इन नैनो सेकंड्स होती है। अब नैनो गीगाहर्ट्ज आपने देखो कितने हाई प्रोसेसर की स्पीड के हिसाब से अगर आप देखें तो वो गीगाहर्ट्ज में होती है। इतनी फास्ट टाइप की स्पीड्स होती है तो हमें पता भी नहीं चलता कि कौन सा प्रोसेस वेटिंग स्टेट में जा रहा है, कौन सा प्रोसेस एग्जीक्यूशन में जा रहा है। तो ये सारी चीजें वहीं पर हमें बहुत चंद सेकंड्स के अंदर ये हमें नजर आ रही होती है। हमें इस चीज का एहसास नहीं हो रहा होता है कि हम जो है वो हमारा जो प्रोसेसर है, ये जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है, वो किस तरह से प्रोसेसेस को एग्जीक्यूट करवा रहा है, किसको प्रायोरिटी दे रहा है, किसको वहां पर जो है वो वेटिंग स्टेट में लेके जा रहा है। आगे नेक्स्ट बात कर लेते हैं। लास्ट हमारी जो स्टेट थी वो टर्मिनेशन की थी, यानी कि यहाँ पर जाकर एक प्रोसेस जो है वो टर्मिनेट हो जाता है, यहाँ से टर्मिनेट हो जाएगा वो। ओके जी, अब इसके हवाले से हम देख लेते हैं कि हम क्या क्या ड्रॉ कर लेते हैं। यानी कि इसकी एक तमाम से हमने इसका एक प्रोसेस बताना है कि फर्स्ट एक प्रोसेस न्यू स्टेट से रेडी स्टेट में कैसे जाते हैं। इसके लिए जो है वो मैं एरो का यूज करूंगा, ठीक है। और ये मैंने एरो किया। ओके, फर्स्ट स्टेट क्या थी हमारे पास, रेडी न्यू से रेडी की तरफ थी, तो हम यहाँ इस तरह से इसको ड्रॉ करते हैं, ठीक हो गया। यहाँ पर क्या हो रहा होता है कि एक और प्रोसेस जो है वो एडमिट हो जाता है, यानी कि इस प्रोसेस जो है वो रेडी हो जाता है, यानी कि स्टार्टिंग की कंडीशन में चले जाता है। अब होगा क्या कि जब एक प्रोसेस हमारा चला गया एग्जीक्यूशन होने के लिए, तो फॉर एग्जांपल अगर उसको कोई और नया प्रोसेस नहीं रोकता तो उसने फौरन ही डायरेक्ट रनिंग स्टेट में जाकर टर्मिनेट हो जाना है। लेकिन इन केस के अगर एक प्रोसेस
جو ہے اس کو ویٹنگ سٹیٹ میں لے کر جایا جاتا ہے تو وہ رننگ نہیں میں جاتا بلکہ اس کو کچھ دیر انتظار کرے، بھائی رکو ابھی انتظار کرو. کسی حوالے سے اگر کوئی جیسے دیکھیں یہ کیوں ہوتا ہے کہ تاکہ آپ کا کوئی ایک پروسیس جن کو جو ہے آپریٹنگ سسٹم پرائورٹی میں لے کر جانا چاہ رہا ہے اس کو ٹرمینیٹ کروانا چاہتا ہے. یہ پروسیس کیونکہ ایک لارج سائز پروسیس تھا، اس کے اوپر زیادہ انسٹرکشنز پرفارم کی گئی تھی، ایک کیلکولیشن بھی زیادہ تھی، اس کے اوپر ورکنگ زیادہ کرنی پڑ رہی تھی، اس وجہ سے یہ جو ہے ویٹنگ سٹیٹ میں چلا گیا. یہ بھی ایک یہ آگے ہم سی پی یو اسکیجولنگ میں پڑھیں گے جا کر نا، کچھ ٹیکنیکس ہوتی ہیں اور ٹیکنیکس کی بنا پر جو ہے وہ اس کا دیکھا جاتا ہے کہ کس پروسیس کو پہلے پرائورٹی دی جا رہی ہے، کس پروسیس کو بعد میں پرائورٹی دی جائے گی. ایگزیکیوٹ ہر ایک نے ہونا ہے، یہ لازمی بات ہے. اچھا اب یہاں سے کیا ہو گیا وہ اسٹیٹ، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہم کوئی نیا پروسیس لے کر جا رہے تھے تو اب وہ ویٹنگ میں چلا گیا، کیونکہ اب ویٹنگ کے بعد اس نے پروسیس تو ہر صورت لازمی ہونا ہی ہونا ہے، تو ویٹنگ کے بعد وہ ریڈی اسٹیٹ میں جائے گا، دین وہ پھر دوبارہ سے رننگ میں جا کر ایگزیکیوٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یہ چیزیں جو ہے وہ اس طرح سے بھی ہو سکتی ہے. اچھا اگر فور ایگزامپل ہوتا ہے یہ انٹرپشن ہوتی ہے، انٹرپشن کا مطلب ہوتا ہے کسی وجہ سے جو ہے وہ جو ہے پروسیس ایگزیکیوٹ نہیں ہو سکا، اس کو ہم نے ویٹنگ میں رکھا، پھر ریڈی پہ رکھا، پھر رننگ میں لے کر گئے اور رننگ کے بعد جا کر ہم نے اس کو فائنلی ٹرمینیٹ کر دیا ہے. اس طرح سے یہ ایک اس کی ڈائیگرام بنے گی اور یہاں سے آپ کے لیے فائنل جو چیزیں انسٹرکشن وہ یہیں پر ہی موجود رہیں گی. ٹھیک ہے، تو اگر کوئی چیز نہیں سمجھ آئی بھی اس حوالے سے تو آپ مجھ سے بھی پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، پوچھیں، کوشچن ہے آپ کا وہ پوچھیں، اس کے بعد پھر ہم آگے نیکسٹ فردر جو ہے وہ پروسیس اسکیجولنگ کے حوالے سے بات کریں گے. یہ بھی اسی کے اندر ٹاپک ہے پروسیس اسکیجولنگ کا. پہلے پروسیس اسٹیٹس کا ہے اور اس کے بعد یہ سٹارٹنگ والے اپنے پی ڈی ایف فائلز آپ نے یا جو لیکچر سلائیڈز آپ کو دی گئی تھی اس میں سے بھی آپ نے ٹاپکس کو سرچ کر کے اس میں اگر کوئی نئی چیز ٹاپک سمجھ آتا ہے وہ آپ پوچھ لینا ہے. وہ بھی تو بیسک سے آئی ہوپ سب نے تقریباً چیزوں کے بارے میں پڑھا ہوا ہے، اور یہ تھوڑا جنہوں نے ابھی نہیں اس کے حوالے سے پڑھا وہ ان کے لیے تھوڑا سا یہ نیا ٹاپک ہے. تو کوشچن پوچھ لیں پھر آگے انشاءاللہ فردر. سمجھ آ گئی ہے تو ٹھیک ہے، میں آپ مجھے دوبارہ بتاؤ گے، میں دوبارہ سے اس کو سمجھاؤں. ہاں جی جی، کون ہمارے پاس آن لائن ہے کافی سارے ماشاءاللہ. اقرا بھی ہیں، سونیا بھی ہیں، سعدیہ بھی ہے، سمرہ بھی ہے، سمر بھی ہے اور دانش بھی ہے. جی جی آر اور سی آر جی بتائیں. سونیا آپ بھی پوچھ لو، اقرا پوچھ لیں، سمرہ اگر سنبل اگر نہیں کوئی چیز کلیئر تو ابھی آپ پوچھ سکتے ہیں. سر کلیئر ہے. کلیئر نہیں، اگر کوشچن کسی بھی پوچھ سکتے ہیں، میں نے بھی آپ کو تھوڑا سا اس حوالے سے بھی بتایا تھا. چلیں ابھی آپ دیکھ لیں، اگر کوئی کوشچن آپ کا بنتا ہے اس میں آسک کرنے والا تو پوچھ لیں، کوئی اس میں نہیں ہے، تاکہ ٹاپک آپ کا یہ کلیئر ہوگا تو آگے آپ کو پروسیس اسکیجولنگ کا ٹاپک آپ کو سمجھ آئے گی. ٹھیک ہے، اوکے جی. پروسیس اسکیجولنگ کی طرف چلتے ہیں، اور پروسیس اسکیجولنگ کے اندر ہم نے چیزوں کے بارے میں پڑھنا بھی آگے فردر. تو پہلے سب سے پہلے یہاں پر ہم کیا کر رہے ہیں، اس کو میں کلیئر کرتا ہوں اسکرین کو، اور آگے پھر ہم سیو کر لیا تھا میں نے اس کو. ٹھیک ہے، تو اس کو کلیئر کرتے ہیں اور آگے ہم پروسیس اسکیجولنگ کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. تو پروسیس اسکیجولنگ ہے کیا بیسیکلی، اور اس کی کیا ضرورت پڑی ہے ہمیں ہمارے سسٹم کے اندر. ٹھیک ہے، تو سسٹم کے اندر ضرورت اس کیا بنی وہ اس پر بھی ہم بات کر لیتے ہیں. دیکھیں اگر آپ کے پاس بیسیکلی ٹیکنیک ہے اسکیجولنگ جو ہوتی ہے نا، کسی بھی چیز کی اگر ہم اسکیجول بنا رہے ہیں تو کوئی ٹیکنیکلی ہم اس کے حوالے سے دیکھ رہے ہیں. تو اسکیجولنگ بھی ایک ٹیکنیک ہے، اور اس ٹیکنیک کی مدد سے ہم کیا کام کر رہے ہیں. ہمارے پاس اگر لمیٹڈ ریسورسز ہیں
ٹھیک ہے، اور پروسیسز بہت زیادہ ہیں، ٹھیک ہے۔ لمیٹڈ ریسورسز کا مطلب یہ ہے کہ ایگزیکیوشن کے لیے ہمارے پاس جو ہے جو ان کا ایگزیکیوٹ ہونا ہے وہ لمیٹڈ ہے، لیکن پروسیس ہمارے پاس بہت سارے آ رہے ہیں، تو اس کو ہم ایک سکیجول کے مطابق ہم پرفارم کرتے ہیں، یعنی کہ آپریٹنگ سسٹم کرتے ہیں۔ ہم کا مطلب اب میں آپریٹنگ سسٹم کا نام دے رہا ہوں، تو آپریٹنگ سسٹم کیا اس ٹیکنیک کا استعمال کرتے ہوئے کام کرتا کیا ہے کہ اگر اس کو یہ نظر آ رہا ہے کہ میرے پاس لمیٹڈ ریسورسز ہیں، یعنی کہ میری ریم بھی کم ہے، میرے پروسیسر بھی کم ہے، میرے پاس ایگزیکیوشن کے لیے پروسیس بھی بہت سارے آ رہے ہیں، تو کیا کریں ہم؟ اب وہ کرتا یہ ہے کہ وہ اس کی سکیجولنگ بنا دیتا ہے، تو اس سکیجولنگ کی مدد سے ان تمام پروسیسز کو کیا کرتا ہے جو ہے وہ ٹرمینیٹ یعنی کہ ایگزیکیوٹ کرتا ہے۔ لیٹس سپوز کہ اگر میں اس کی ڈیفینیشن یا اس کی ایگزامپل بھی کر لیتے ہیں، پہلے ڈیفینیشن رائٹ کر لیتے ہیں تاکہ اس کے حوالے سے آپ کی سمجھ آ جائے کہ کیا آخر یہ ہے کیا، ٹھیک ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو بیسیکلی اٹ از اے ٹیکنیک it is a technique in which which is technique that is used when there are limited resources, many processes are competing. بہت سارے پروسیسز جو ہے ان ریسورسز کا استعمال کرنا چاہتے ہیں اور اس ریسورسز کے استعمال کی سے جو ہے وہ اپنے آپ کو ایگزیکیوٹ کروانا چاہتے ہیں۔ ابھی 1 منٹ سے کم ٹائم رہ چکا ہے، ٹھیک ہے، تو ہم دوبارہ ایک کلاس کو جوائن کریں گے اسی کو، اور دوبارہ سے آپ نے اسی سیم لنک پہ کلک کرنا ہے، سیم لنک پہ کلک کرتے ہی آپ دوبارہ سے جوائن کر جائیں گے اس کلاس کو۔ اس کے بعد پھر ہم انشاءاللہ اس چیز کے حوالے سے اچھا اس کے بعد ریکارڈنگ بھی ہوگی۔ ریکارڈنگ کے لیے تھوڑا سا آپ کو اور ویٹ کرنا پڑے گا، ریکارڈنگ ہوتے ہی جو ہے ہم دوبارہ سے جوائن کروں گا، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، گرین ڈیفینیشن لکھتے ہیں اس کی، اور اس کے بعد پھر ہم آگے نیکسٹ ٹاپک کی طرف چلیں گے۔ ہمارا ٹاپک اس کو ان ڈیٹیل کیسے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ ڈیفینیشن تھی ٹیکنیک that is used when there are limited resources and many processes when there are limited resources and many processes are competing جی۔ اگر پروسیس اسکیجولنگ کے حوالے سے بات کریں تو یہاں ایسا ہوتا ہے کہ اگر کوئی پروسیس ہمارا ایگزیکیوشن میں آتا ہے تو اس کی ایک اسکیجولنگ کے مطابق اس کو پروسیس کیا جاتا ہے۔ اسکیجولنگ کے حوالے سے میں نے پہلے بتایا تھا کہ یہ بیسیکلی ٹیکنیک ہے جو کہ استعمال کی جا رہی ہے ان تمام ریسورسز کو مینیج کرنے کے لیے اور پروسیسز کو وہاں سے ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے۔ اب لمیٹڈ ریسورسز کون سے ہو سکتے ہیں؟ وہ آپ کا ایک پروسیسر بھی ہو سکتا ہے۔ دیکھیں اگر ان پٹ آپ کے پاس انسٹرکشن زیادہ آ رہی ہیں ان پٹ کے طور پر، تو آپ نے اس کو آؤٹ پٹ میں ڈسپلے بھی کروانا ہے، تو یہ کام سارا آپریٹنگ سسٹم ہی مینیج کر رہا ہوتا ہے۔ اگر فار ایگزامپل ایک پروسیسر ہے تو اس پروسیسر کے پاس ایٹ اے ٹائم ایک ہی پروسیس ایگزیکیوٹ ہونے کے لیے جائے گا، لیکن اگر پروسیسر زیادہ ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک سے زیادہ
जो है प्रोसेसेस एक टाइम में एग्जीक्यूट हो रहे हैं। तो इट मीन्स कि अगर आपके पास प्रोसेसिंग ज़्यादा है, प्रोसेसर ज़्यादा है, तो एग्जीक्यूशन टाइम भी जो है वो आपका इजी जल्दी होगा प्रोसेसेस का, और आपको एक्यूरेटली जो आप जैसे ही आप कोई प्रोसेस स्टार्ट करते हैं वो फ़ौरन ही एग्जीक्यूट होकर आपके जो है सिस्टम पर आउटपुट के तौर पर डिस्प्ले हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ नोट करने वाली है कि अगर हम मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करते हैं सीपीयू की, जैसे कि हमने ये बात की थी स्टार्टिंग लेक्चर्स के अंदर कि हमने मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करनी है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट की, यानी कि उसमें प्रोसेसेस आपने देखा होगा कि आइडल स्टेट में हमारा कोई भी कंप्यूटर जाता नहीं है, कुछ ना कुछ बैक एंड पर प्रोसेसेस हो रहे होते हैं। तो इन प्रोसेसेस को एग्जीक्यूट या मैनेज करने के लिए हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो कोई ना कोई टास्क जो है वो परफॉर्म करवा रहा होता है। अब जैसे कि यहाँ पर हमारे पास अगर हम ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर लें, तो उसमें उसने करना क्या है कि हर एक प्रोसेस को स्केड्यूल के मुताबिक हर जो है उसको प्रोसेस करवाना है। इसके लिए हम एक जो है टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, वो क्यू का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि डिफरेंट प्रोसेसेस क्यूज के अंदर आते हैं और उसके मुताबिक फिर वो आगे एग्जीक्यूट होते हैं। यानी कि इस टेक्निक की मदद से आपका हर एक प्रोसेस जो है वो एक सिस्टम के अंदर आते ही एग्जीक्यूट होगा। ये एक प्रोसेस शेड्यूलिंग का नाम है, ठीक है। तो कहने का मकसद है कि अगर जब भी आप कोई प्रोसेस स्टार्ट करवाते हैं तो उसने मस्ट एग्जीक्यूट होना है, और उसकी बिना पर यानी कि उसको एग्जीक्यूट होते हुए जितना टाइम कंज्यूम होगा वो भी उस ऑपरेटिंग सिस्टम में उसको मैनेज करना है। अच्छा, अब होगा क्या कि वेटिंग स्टेट में मैंने जस्ट बताया था पहले कि जब भी एक प्रोसेस आपका रनिंग स्टेट में हो रहा होगा तो किसी एक्सटर्नल इंटरप्शन की वजह से वो वेटिंग स्टेट में चला जाएगा। यानी कि कोई नया प्रोसेस आया है, उसको प्रायोरिटी दी गई है, उस प्रायोरिटी की बिना पर वो जो है वो खुद को एग्जीक्यूट करना स्टार्ट कर दिया, लेकिन जो पहले वाला प्रोसेस था वो इस टाइम वेटिंग स्टेट के अंदर मौजूद है। ये उनके लिए रिवाइज करवा रहा हूँ जो भी इस टाइम दोबारा से क्लास उन्होंने ज्वाइन की है। हमने डिटेल में सारी चीज़ें पढ़ ली हैं, हमने प्रोसेस के हवाले से पढ़ा है, हमने उसकी स्टेट्स के हवाले से पढ़ा है। अगर आप प्रोसेस स्टेट्स की समझ आएगी, उसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, फिर ही आप जो है वो स्केड्यूलिंग के कॉन्सेप्ट को समझेंगे। तो अभी ये क्या था कि हमने मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करनी है सीपीयू की, और हम चाहते हैं कि हमारा जो मल्टी प्रोसेसिंग सिस्टम है यानी कि मल्टी प्रोग्रामिंग है वो हमारी भी कंटिन्यू रहे। तो मल्टी प्रोग्रामिंग के लिए हमें एक से ज़्यादा प्रोसेसर्स का इस्तेमाल करना पड़ता है, ठीक है। हमारे प्रोसेसर्स ज़्यादा होंगे तभी उसकी ही उतनी ही आसानी होगी मल्टी प्रोसेसिंग के लिए, ठीक है। तो मल्टी प्रोसेसिंग के हवाले से ये बताया गया था पहले, दोबारा रिपीट कर रहा हूँ कि एक से ज़्यादा प्रोसेसेस जो है वो मल्टी प्रोसेसिंग सिस्टम के अंदर एग्जीक्यूट हो रहे होते हैं। अच्छा, अब होगा क्या कि अगर हम एक प्रोसेसर के साथ अगर हम लेकर चलते हैं अपने सिस्टम को, तो एक प्रोसेसर एट दैट सेम टाइम एक ही प्रोसेस करेगा। इसका मतलब ये है कि जितने भी बाकी प्रोसेसेस होंगे वो सारे वेटिंग में रहेंगे। तो वेटिंग में नहीं रखना, हम चाहते हैं कि उसको आगे जो है एग्जीक्यूट करना शुरू कर दें जल्दी। स्टार्टिंग में हमारे पास पेंटियम 1 थे, 2 थे, फिर 3 थे, फिर ड्यूल कोर आया। ड्यूल कोर में क्या हुआ कि 2 प्रोसेसर स्टार्ट हो गए, क्वाड कोर में 4 प्रोसेसर हो गए, उसके बाद ऑक्टा कोर में 8 आ गए, या ऑक्टा कोर के बाद फिर कोर i3 के वर्जन आ गए, उसके बाद कोर i5, कोर i7, और उसके बाद अब वर्किंग की जाए कोर i9 के ऊपर। तो खैर ये सारे प्रोसेसर की स्पीड को बढ़ाने के लिए, हमारी मल्टी प्रोसेसिंग सिस्टम को बनाने के लिए, और जितना मल्टी प्रोसेसिंग सिस्टम होगा हमारा उतने ही हमारे जो है वो सिस्टम की एक्यूरेसी और उसके हवाले से उसकी जो फास्ट टाइम कंज्यूमिंग है, कंजप्शन है किसी भी प्रोसेस की, वो हमें पता चल सकेगी। तो यहाँ पर हम एक स्ट्रेटेजी देख रहे हैं, उस स्ट्रेटेजी की बिना पर ही आप समझ लें एक टेक्निक है जिसकी बिना पर हम अपने प्रोसेस को स्केड्यूल कर रहे हैं। इसमें हमारे पास जो स्केड्यूलिंग की मेन जो है वो टाइप्स क्या आप समझ लें, इसकी जो कॉमन टाइप्स हैं वो हमारे पास कौन कौन सी हैं उसके हवाले से बात कर लेते हैं। तो हम उसका नाम देते हैं स्केड्यूलिंग क्यू। आपने अक्सर देखा क्यू होती है बेसिकली कतार। एक कतार के अंदर अगर हम देखें तो 1 बाय 1 सब प्रोसेसेस को लेकर आया जाता है और वहाँ से उसको एग्जीक्यूट करवाया जाता है। तो इसी तरह से डिफरेंट क्यूज बना दी जाती हैं और हर क्यू के अंदर हर एक प्रोसेस आ जाता है। आगे हम नेक्स्ट फर्दर लेक्चर में पढ़ेंगे क्यू कैसे क्रिएट की जाती है, वो कौन सी ऐसी टेक्निक्स है
जिनकी बिना पर हमारे प्रोसेसेस जो हैं वो इस क्यूज़ के अंदर आते हैं और फिर वहाँ से प्रोसेस होते हैं। तो आज के लिए हमने सिर्फ ये देखना है कि हमारा जो प्रोसेस शेड्यूल हो रहा है वो किस तरह से किया जा रहा है। तो उसमें हमारे पास जो हमारी मेन कॉमन टाइप्स है, ठीक है, जिसको हम कहते हैं शेड्यूलिंग क्यूज़, वो हम उसके बारे में भी पढ़ेंगे। तो ये लिख लेता हूँ मैं साथ में, शेड्यूलिंग क्यू। क्यूज़ बेसिकली इसका नाम दिया गया है क्यू। अगर आप ये लिखेंगे उसके बाद फिर आपने फर्दर इसके आगे मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो है कॉमन टाइप्स वो लिखने हैं, उसको भी हम आज डिस्कस करेंगे। जो उसकी जो पहली टाइप है और वो है जॉब क्यू की। अच्छा, जॉब क्यू का मतलब क्या होगा? अगर हम देखते हैं कि जब भी हम कोई ऑपरेटिंग सिस्टम को कोई प्रोसेस देते हैं कि भाई ये प्रोसेस हमारा जाकर सीपीयू में प्रोसेस करवा दें, तो वो क्या करेगा? उसके लिए एज अ जॉब है, ठीक है, उसको कोई वर्क असाइन कर दिया गया है कि भाई ये काम आपने करना ही है। मैंने पहले भी बताया था कि कोई भी प्रोसेस जो होता है वो मस्ट एग्जीक्यूट होता है, उसने एग्जीक्यूट होते ही आउटपुट में डिस्प्ले करवाना है अपने आप को। कहने का मकसद ये है कि जब हम कुछ प्रोसेस बना लेते हैं तो उस प्रोसेस को हम एक क्यू के अंदर रख देते हैं और उस क्यू में हमें जो जिसका नाम हम उस क्यू का दे रहे हैं वो जॉब क्यू है। वो क्यू क्या काम कर रही है? वो ये कर रही है कि हम ऑपरेटिंग जो है सीपीयू को ये असाइन करते हैं कि जी ये वाली जॉब जो है वो आपने करके परफॉर्म करके उसको आगे लेकर जाना है, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या होगी? जॉब क्यू हो जाएगी, यानी कि इसके अंदर हमने लाजमी जो है लेकर आना। जी वकार, आप एडमिट हैं? यस सर। जी जी। सर जब एक क्यूरी में कोई चीज़ एंटर की जाती है, वो एक चीज़ पहले से प्रोसेस हो रही है, जी क्या वो कंप्लीट करने के बाद उसको उसे क्यूरी के अंदर जाके कंप्लीट करेगा नहीं या नहीं, पहले उसके अंदर जो इंटरप्शन हो सकती है, उसको वेटिंग स्टेट में लेकर जाकर अब इसकी टेक्निक अलग है। उसमें ये टेक्निक होती है कि आप उसको प्रायोरिटी स्केड्यूलिंग दे दें। ये आगे हमने फर्दर टॉपिक में पढ़ना है कि किस तरह से उसको प्रायोरिटाइज किया जाता है, उसको कैसे वेटिंग स्टेट में लेकर आकर अगले वाले नए वाले को प्रोसेस करवाया जाता है। तो वो अभी उस टाइम क्यू में ही होता है, ठीक है। अब जॉब क्यू क्या कर रही है? जॉब क्यू करती क्या है कि जब एक प्रोसेस क्रिएट हो जाता है तो उसको उस क्यू के अंदर ले आते हैं, ठीक है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम ले आता है। अब फॉर एग्जांपल जब उसकी बारी आती है तो ही जाकर उसने एग्जीक्यूट करना है अपने आप को। अब जब नहीं आई बारी तो वो अभी उसी जॉब क्यू के अंदर ही रहेगा और अपनी बारी का इंतजार करेगा कि जब अपनी उसकी बारी आ गई है, उसकी जो टर्न आ गई है, उस पर जाकर उसने एग्जीक्यूट होना है, ठीक है। तो ये जॉब क्यू इसलिए इसका नाम दे दिया गया है कि इट मस्ट बी एग्जीक्यूटेड, इसको हर सूरत में इस प्रोसेस को एग्जीक्यूट होना है, ठीक है। अब ये जॉब क्यू किसके लिए है? उस प्रोसेसर के लिए है जिसने उस प्रोसेस को एग्जीक्यूट करवाना है, ठीक है। तो ये तो होगी। अब एक और क्यू भी हमारे पास हो जाती है जिसको रेडी क्यू का नाम दिया गया है। ये सेम वही क्यू है जिसमें आपके पास एक प्रोसेस जो है वो अपनी कंप्लीट इंस्ट्रक्शंस लेकर प्रोसेस होने के लिए आ जाता है। यानी कि एक प्रोसेस अभी एक नया बना ही है और उस जॉब क्यू के अंदर आया है। अब उसकी इंस्ट्रक्शन जितनी भी होगी वो अपने साथ इंस्ट्रक्शन लेकर आएगा, लेकर आने के बाद अपने आप को रेडी कर देगा। जी हाँ, मैं सारी कंप्लीट इंस्ट्रक्शन ले आया हूँ जो मुझे यूज़र की तरफ से मिली हैं, अब जाकर मैं प्रोसेस होने के लिए तैयार हूँ। तो वो रेडी क्यू में आकर आ जाएगा और रेडी क्यू में अपनी उसी उसी हवाले से उसी तरह से अपने आप को वेट करेगा कि जो ही मैं रनिंग स्टेट में, अब मैंने नेक्स्ट जो है उसकी है जो क्यू आती है वो रनिंग क्यू होती है। इससे हवाले से अगर फॉर एग्जांपल कोई नया आ जाती है, प्रोसेस आ जाता है, तो वो अपने आप को फिर दोबारा से वेटिंग में ले जाएगा। ये प्रोसेस स्टेट से बिल्कुल सेम मिलता जुलता है जो हमने प्रोसेस स्टेट्स में बात की है। इसी तरह वही सेम चीजें हम जो है वो स्केड्यूलिंग क्यूज के अंदर कर रहे हैं। यानी कि अगर जिनको टॉपिक प्रोसेस स्टेट्स का समझ आ गया, वही सेम टॉपिक जो है वो स्केड्यूलिंग के अंदर है, यानी कि वही चीज हम स्केड्यूलिंग के अंदर, प्रोसेस स्केड्यूलिंग के अंदर पढ़ेंगे। अच्छा, अब फॉर एग्जांपल अगर होता ही है कि जब रेडी से उसने रनिंग में जाना है, लेकिन अगर रनिंग नहीं जाता तो वो क्या करता है? अपने आप को वेटिंग में रख लेता है। यानी कि वो स्टेट जो है वो हमारे पास, यानी कि जो क्यू है वो क्या हो जाएगी? किस में चली जाएगी? वेटिंग में। इसकी डायग्राम भी बनेगी, वो भी डायग्राम से हम समझ लेंगे
किस तरह से वो जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उन सारे प्रोसेसेस को वो इस क्यूज के अंदर ला कर उसको मैनेज करके प्रोसेस करता है। तो हमारा सबसे पहला जो काम होता है, यानी कि जब एक जॉब क्रिएट होती है तो उसके हवाले से हम देखते हैं, और उसके बाद जब वो रेडी स्टेट में जाती है यानी कि रेडी क्यू में जाती है उसके हवाले से देखेंगे, और फिर जो उसकी वेटिंग क्यू है वो भी देखेंगे। इसमें कोई टॉपिक अगर आप कोई चीज नहीं समझ आई तो आप पूछ सकते हैं। ओके जी, इसके लिए मैं आपको दिखा देता हूँ एक और स्क्रीन। ठीक है, इस स्क्रीन से आपको पता चलेगा जो हमने प्रीवियस अभी पढ़ा है, तो उस चीज़ का आपका कॉन्सेप्ट आपको और मज़ीद क्लियर हो जाएगा। मैं एक दफ़ा इसको ओपन कर लेता हूँ। ये डॉक्यूमेंट्स में होगी मेरे पास, और आई हैव टू शेयर दिस इसको सेव कर लेते हैं। सेव इन फोल्डर, ठीक हो गया हमने सेव। जब मैं चाहता हूँ कि इसको के सामने शेयर करवाया जाए, ये वाली स्क्रीन, ठीक है। ये स्टेट, ठीक है, तो ये आपको मैं अभी शेयर करवा देता हूँ। ये वाली स्टेट, ठीक है, ये हमने स्टेट के हवाले से बात की थी, और इसमें देखा कि हमारा जो प्रोसेस है वो कितनी स्टेट्स के अंदर जा रहा था। सेम टाइम हमारी स्केजुलिंग भी प्रोसेस की ऐसे ही हो रही है। ठीक है, यानी कि उसने, यानी उसका नाम, जो न्यू का नाम था उसने उसको जॉब क्यू का नाम दे दिया है, जो रेडी का नाम था उसको रेडी क्यू का नाम दे दिया है, जो वेटिंग का नाम था उसको वेटिंग क्यू का नाम दे दिया है। बाकी रनिंग क्यू में तो उसने लाजमी जाना है और उसने मस्ट टर्मिनेट तो होना ही है। सेम वही चीज जो वहां पर हमें नजर आ रही थी प्रोसेस स्टेट्स के अंदर, सेम वही चीज हम स्केजुलिंग के अंदर लेकर देख रहे हैं। ठीक है, तो अगर यहाँ पर कोई क्वेश्चन है समझने वाला तो आप समझ सकते हैं। सेम वही चीज आप यहाँ पर भी बना सकते हैं। यहाँ पर क्या होगा स्केजुलिंग के अंदर कि जब आपका कोई प्रोसेस जॉब क्यू के अंदर होगा तो उसने रेडी क्यू में जाना है, रेडी क्यू के बाद फिर सीपीयू के पास जाकर उसने एग्जीक्यूट होना है, यानी कि वहां पर उसकी प्रोसेसिंग होनी है। अगर वहां पर इंटरप्शन होती है तो वो वेटिंग स्टेट में जाएगा, वेटिंग स्टेट में जाने के बाद फिर वो कहाँ जाएगा, दोबारा से रेडी क्यू में, रेडी क्यू से जाने के बाद फिर वो सीपीयू के पास जाएगा। इसकी दोबारा से मैं डायग्राम कुछ इस तरीके से समझ लेते हैं। ये मैंने सेव कर दिया है, अब देखें। अच्छा, फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमारे पास अगर हम देखें तो जॉब क्यू का है होगा सबसे पहले। ठीक है, कि यहाँ पर आपकी एक जॉब क्यू बना दी गई है, उसके अंदर सारे जो है प्रोसेसेस जो है वो क्रिएट हो चुके हैं, यानी कि रेडी टू एग्जीक्यूट। अब उसने जाना है कहाँ पर, इस क्यू के पास, रेडी क्यू के पास, और देन दे गो टू सीपीयू। ठीक है, तो वो यहाँ पर वो सीपीयू के पास जाएगा। अच्छा, नेक्स्ट हमारे पास क्या होगा कि यहाँ पर वो अगर फॉर एग्जांपल इंटरप्शन होती है किसी नए प्रोसेस की वजह से, तो वो उसने यहाँ वेटिंग स्टेट में चले जाना है। ये सीपीयू स्केजुलिंग, यानी कि जो हमारा प्रोसेस स्केजुलिंग है, बेसिकली सीपीयू तो हमारा अलग होगा टॉपिक, जो प्रोसेस स्केजुलिंग है उसके अंदर क्या हो रहा है कि सबसे पहले जो प्रोसेस है वो जॉब क्यू के अंदर आएगा। यहाँ मैं लिख लेता हूँ, देन वो कहाँ जाएगा, रेडी क्यू में, और यहाँ पर प्रोसेस सीपीयू मौजूद है। और यहाँ पर हमारे पास क्या है, किसी वजह से इंटरप्शन हुई है तो वो वेटिंग क्यू में चला गया है। ये एक स्केजुलिंग है हमारी, सी प्रोसेस स्केजुलिंग। ठीक है, टेक्निक है। इस टेक्निक में क्या हो रहा होता है कि हम मैक्सिमम मल्टी प्रोसेसिंग सिस्टम का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, हमारा जो सीपीयू वो मैक्सिमम यूटिलाइज हो रहा होता है। ठीक है, यहाँ से आपका जॉब क्यू में गया, जॉब क्यू से रेडी क्यू में गया प्रोसेस, और उसके बाद फिर रेडी क्यू से नेक्स्ट जो है वो उसने सीपीयू के पास जाना है। सीपीयू के पास एग्जीक्यूट हो जाना, जब इस टाइम तब होना है जब कोई इंटरप्शन नहीं होगी। फॉर एग्जांपल अगर इंटरप्शन हो जाती है, ठीक है,
اگر انٹرپشن ہو جاتی ہے تو اس ریڈی کیو کیا کام کرے گی, ریڈی کیو سی پی یو کے پاس جائے گی جی یہ پروسیس کریں. اگر آپ کا پروسیس کی انسٹرکشن زیادہ جو ہے وہ زیادہ ہے اور ایک نیا پروسیس جس کی انسٹرکشن بہت کم ہے اور اس کو پرائورٹی دی جا رہی ہے کہ بھئی آپ جو ہے وہ پہلے ایگزیکیوٹ ہو جائیں, تو کیا کرے گا سی پی یو اس پروسیس کچھ دیر کے لیے, ٹھیک ہے, کچھ ٹائم کے لیے وہ اس کو ویٹنگ سٹیٹ میں رکھ کے جائے گا. ویٹنگ سٹیٹ میں جانے کے بعد پھر دوبارہ سے اس کو ریڈی کیو میں لے کر جایا جائے گا. اس طرح سے یوں ریڈی کیو میں جائے گا دوبارہ, اور اگین اس کو ہم پروسیس کے لیے استعمال کریں گے ایسے, ٹھیک ہے. تو یہاں سے جا کر پھر دوبارہ سے وہ ٹرمینیٹ ہو جائے گا, اینڈ پہ جا کر یہاں پر اس کی اینڈنگ ہو جائے گی. اس کو یہاں پر اینڈ بولتے ہیں یا ٹرمینیٹ بولتے ہیں, دونوں ورڈنگ ٹھیک ہے. یہ آپ کا یہاں سے پروگرام جو ہے وہ اینڈ ہو گیا, پروسیس جو ہے وہ بیسیکلی اینڈ ہو گیا. تو یہ آپ پروسیس اسکیجولنگ کے ٹاپک کے اندر یہ والی ڈائیگرام بھی جو ہے وہ ڈرا کریں گے, ٹھیک ہے جی. کوشچن ہے تو پوچھنا چاہیں تو پوچھ سکتے ہیں. کوشچن ہے, میں اٹینڈنس بھی لے لیتا ہوں ایک دفعہ پھر سے اگین. سر وہ ایک نوٹیفیکیشن ہمارے پاس آیا تھا, اس کے حوالے سے کچھ پوچھ سکتے ہیں؟ جی ایک منٹ ذرا جی.